बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसकी सरजमीन कुदरती वसाइल से भरी हुई है। शुमाल के बर्फ पोश पहाड़ों से लेकर जनूब के नीले समुंदर तक इस धरती के नीचे मादनियात, तेल और गैस के ऐसे खजाने छुपे हैं जिनकी झलक मुख्तलिफ आलमी इदारे कई बरसों से दिखा रहे हैं। अमरीकी इदारे डिगलोर एंड मैकनाटन ने अपनी एक ताज़ा रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान के समंदर में तकरीबन 100 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के मुमकिन ज़खायर मौजूद हैं। यही नहीं, मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी कंपनियों के किए गए सर्वे और जियोफिज़िकल स्टडीज़ ने भी बारहा ये तस्दीक की है कि पाकिस्तान के साहली इलाकों, ख़ास तौर पर इंडस और मकरान बेसन में तेल और गैस की बड़ी मिकदार पोशीदा है। अब इन्हीं अंदाज़ों और तहकीकात की बुनियाद पर 2 दहाइयों बाद पाकिस्तान को समुंदर में तेल और गैस की तलाश के लिए कामयाब बोलियां मौसूल हुई हैं। पेट्रोलियम डिवीज़न के मुताबिक इस मंसूबे के पहले मरहले में तकरीबन 8 करोड़ अमरीकी डॉलर की सरमायाकारी की जाएगी, जबकि मजमूई सरमायाकारी का हजम 1 अरब डॉलर तक पहुँचने का इम्कान है। ये बिडिंग राउंड पाकिस्तान की तवानाई के शोबे में एक नए दौर का आगाज़ करार दिया जा रहा है। ये मंसूबा पाकिस्तान के ऑफशोर जोन के तकरीबन 53,000 मरबा किलोमीटर पर मुहित है, जिसमें इंडस और मकरान बेसन दोनों शामिल हैं। यही वो इलाके हैं जहां माजी में किए गए सर्वेज ने तेल और गैस के वसी ज़खायर की मौजूदगी की निशानदही की थी। इस कामयाब बोली के बाद समुंदरी हदूद में तेल और गैस की खोज अब अमली मरहले में दाखिल हो चुकी है, जो मुल्क के तवानाई मुस्तकबिल के लिए उम्मीद की एक रोशन किरण है। इस मुहिम में पाकिस्तान की मारूफ मकामी कंपनियां जैसे OGDCL, PPL, मारी एनर्जीज और प्राइम एनर्जी पेश हैं। साथ ही कई बैनुल-अक़वामी कंपनियां जैसे तुर्किया पेट्रोलियम, यूनाइटेड एनर्जी, ओरिएंट पेट्रोलियम और फातिमा पेट्रोलियम भी मुश्तरका शराकतदार के तौर पर शामिल हुई हैं। ये शराकत न सिर्फ सरमायाकारी के हुजम को बढ़ाएगी बल्कि आलमी सतह पर पाकिस्तान के तवानाई शोबे पर एतमाद का इजहार भी है। नाजरीन, ये सब एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब गुज़िश्ता साल किए गए सर्वे में समुंदरी हदूद में वसी ज़खायर की मौजूदगी पहले ही साबित हो चुकी थी। नेवी के रिटायर्ड अफसरान ने भी तस्दीक की थी कि चीन के ताउन से किए गए सर्वे में समुंदर की तह में गैस के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। उनका कहना था कि पाकिस्तान के समुंदर में सिर्फ गैस ही नहीं बल्कि दीगर मादनी वसाइल का भी एक खजाना छुपा हुआ है, जिसे बरोएकार लाना अब नागुज़ीर हो चुका है। अगर ये मंसूबा कामयाबी से आगे बढ़ा तो पाकिस्तान की तवानाई के बहरान में नुमायां कमी मुमकिन होगी। नाजरीन, पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मईशत है जो तवानाई के शोबे में शदीद चैलेंजेस का सामना कर रही है। मुल्क की कुल तवानाई की ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा तेल और कुदरती गैस पर मुनहसर है। ये दोनों वसाइल न सिर्फ बिजली की पैदावार, सनअतों और ट्रांसपोर्ट के लिए ज़रूरी हैं बल्कि कौमी मईशत की रीढ़ की हड्डी भी हैं। मुकामी पैदावार की कमी और बढ़ती हुई तलब की वजह से पाकिस्तान को तवानाई के 70 से 80% वसाइल दरामद करने पड़ते हैं, जो ज़र मुबादला के बोझ, महंगाई और माशी अदम इस्तेहकाम का सबब बनते हैं। पाकिस्तान अपनी तेल की ज़रूरत का सिर्फ 20% हिस्सा मुकामी वसाइल से पूरा कर पाता है, बाकी 80% दरामद किया जाता है। पाकिस्तान तेल निकालता है तकरीबन 67,000 बैरल योमिया। ये मिकदार मुल्क के मुख्तलिफ तेल के कुओं, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के फीडर्स से हासिल की जाती है। सालाना बुनियाद पर यह तकरीबन 4.5 मिलियन मैट्रिक टन के बराबर बनती है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तेल दरामद करता है तकरीबन 9.5 मिलियन टन खाम तेल सालाना। इसके अलावा तैयारशुदा पेट्रोलियम मसनूआत जैसे पेट्रोल, डीजल की दरामद भी अलग से होती है, जो कुल तेल की दरामदात को 12 से 13 मिलियन टन तक ले जाती है। ये दरामदात अरब ममालिक, रूस और दीगर आलमी सप्लायर्स से हासिल की जाती हैं। तेल और गैस की मुकामी पैदावार में इजाफा
نہ صرف درآمدی بوجھ کم کرے گا بلکہ معیشت میں ایک نئی جان ڈال سکتا ہے۔ توانائی کی خود انحصاری سے صنعتوں کو سستی بجلی اور گیس دستیاب ہوگی، روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا تجارتی خسارہ کم ہونے میں مدد ملے گی۔ یہ پیش رفت محض ایک صنعتی منصوبہ نہیں ہے بلکہ قومی خود کفالت کی سمت ایک فیصلہ کن قدم ہے۔ سمندر کی گہرائیوں سے اٹھنے والی یہ امید آنے والے برسوں میں پاکستان کے لیے توانائی کی نئی تاریخ رقم کر سکتی ہے۔ گزشتہ ایک دہائی، خاص طور پر پچھلے 5 سالوں میں پاکستان میں تیل اور گیس کی تلاش کے حوالے سے کئی بار اہم پیش رفتیں اور کاوشیں سامنے آئی ہیں۔ اگرچہ بیشتر منصوبے توقعات کے مطابق نتائج نہ دے سکے، لیکن یہ عرصہ توانائی کے شعبے میں سرگرمی اور امید دونوں کا دور رہا ہے۔ 2019 میں سب سے پہلے زیادہ توجہ کراچی کے قریب کیکڑا 1 آف شور بلاک پر مرکوز رہی۔ اس منصوبے کو پاکستان کے سمندر میں تیل و گیس کے ممکنہ بڑے ذخائر کی تلاش کی سب سے بڑی کوشش کہا گیا تھا۔ یہ منصوبہ ایکزون موبائل، ENI، OGDCL اور PPL کی مشترکہ کاوشیں تھیں۔ ڈرلنگ کا عمل تقریباً 5000 میٹر گہرائی تک کیا گیا، لیکن بدقسمتی سے وہاں کوئی تجارتی پیمانے کے ذخائر نہیں مل سکے۔ اس کے باوجود یہ تجربہ پاکستان کے لیے تکنیکی لحاظ سے ایک اہم قدم تھا، کیونکہ اس سے یہ ثابت ہوا کہ ملک کے پاس جدید آف شور ایکسپلوریشن کی صلاحیت موجود ہے۔ 2020 سے 2022 کے درمیان ملک میں آن شور ایکسپلوریشن یعنی زمینی ذخائر کی تلاش بھی جاری رہی۔ اس دوران سندھ کے علاقوں سجاول، بدین اور گوٹکی میں کئی چھوٹے ذخائر دریافت کیے گئے، جنہوں نے مقامی سطح پر گیس کی سپلائی میں اضافہ کیا۔ خیبر پختونخوا میں بھی ماری پیٹرولیم اور PPL نے کامیاب ڈرلنگ کے ذریعے نئے گیس ذخائر دریافت کیے۔ 2023 میں حکومت نے تیل و گیس کے شعبے میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کرنے کے لیے نیوی ایکسپلوریشن پالیسی پر کام شروع کیا، جس میں ٹیکس میں رعایتیں، آسان لائسنسنگ اور غیر ملکی کمپنیوں کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع شامل تھے۔ اسی دوران عالمی اداروں نے بھی پاکستان کے سمندر میں دوبارہ سروے کی تجویز دی تاکہ ممکنہ ذخائر کی نشاندہی زیادہ درست انداز میں کی جا سکے۔ ناظرین، ان نتائج نے پاکستان کے توانائی ماہرین اور پالیسی سازوں کو نئے حوصلے دیے۔ پھر 2025 میں حکومت نے آف شور بیڈنگ راؤنڈ 2025 کا اعلان کیا، جو 2 دہائیوں بعد پہلا بڑا قدم ہے۔ اس راؤنڈ میں غیر ملکی اور مقامی کمپنیوں نے بھرپور دلچسپی ظاہر کی ہے اور کامیاب بولیوں کے نتیجے میں پاکستان کو تقریباً $1 ارب کی متوقع سرمایہ کاری کی پیشکش ہو چکی ہے۔ یوں گزشتہ 5 برسوں کو دیکھا جائے تو اگرچہ عملی پیداوار ابھی شروع نہیں ہوئی، لیکن تکنیکی، تحقیقی اور سرمایہ کاری کے لحاظ سے یہ عرصہ پاکستان کے تیل و گیس سیکٹر کے لیے بنیاد رکھنے والا دور ثابت ہو رہا ہے۔ کیا پاکستان سمندر سے تیل نکالنے میں کامیاب ہوگا؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے پاک ویڈز فار یو کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہیں بھولیے۔ پھر ملیں گے ایک نئی ڈاکومنٹری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔